बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के बारे में है। हज़रत यहया अलैहिस्सलाम का जिक्र किन 4 सूरतों में आया है? हज़रत यहया अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले किसकी नबूवत का इकरार किया था? एक बादशाह की रक्षा ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम का सर मुबारक क्यों मांगा और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम का सर मुबारक कहाँ दफन है? नाजरीन, हज़रत यहया अलैहिस्सलाम अपने वालिद हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बुरगज़ीदा नबी थे। आप अलैहिस्सलाम का नाम खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तजवीज़ फरमाया। अरशाद बारी ताला है, ए ज़िक्रिया, हम तुम्हें एक ऐसे फर्जंद की बशारत देते हैं जिसका नाम यहया होगा। उससे पहले हमने इस नाम का कोई शख्स पैदा नहीं किया। सूरतुल मरियम आयत नंबर 7। गोहे दुनिया में सबसे पहले आप अलैहिस्सलाम का नाम ही यहया रखा गया और आप अलैहिस्सलाम अपनी सिफात में भी सबसे मुनफरिद थे। हज़रत यहया अलैहिस्सलाम अपने वालिद हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआओं का समरा थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने बुढ़ापे में औलाद अता फरमाई। हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की वालदा ईशा और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा खन्ना आपस में हकीकी बहनें थी। यूं हज़रत यहया अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आपस में खाला ज़ात थे। नाजरीन, हज़रत रबी बिन अनस फरमाते हैं कि हज़रत ईसा की नबूवत सबसे पहले तस्लीम करने वाले हज़रत यहया अलैहिस्सलाम थे। हज़रत इब्ने इब्बास से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औलाद आदम में कोई ऐसा नहीं है जिससे गुनाह सरजद ना हो सवाए हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के। मसनद अहमद। कुरान पाक में हज़रत यहया अलैहिस्सलाम का जिक्र इन 4 सूरतों में आया है, जिनमें ज़िक्रिया का भी जिक्र है, यानी सूरत अल इमरान, सूरत अल इनाम, सूरत मरियम, सूरत अनबिया। अल्लाह ताला ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम पर वही नाज़िल फरमाई, ए यहया, हमारी किताब मजबूती से थाम और हमने इनको लड़कपन में ही दानियाई का अता फरमाई थी और अपने पास से शफकत और पाकीज़गी भी, और वो परहेजगार भी थे और माँ बाप के साथ नेक सलूक करने वाले थे और सरकिश और नाफरमान नहीं थे। और इन पर सलाम हो जिस दिन वो पैदा हुए और जिस दिन वफात पाएंगे और जिस दिन जिंदा करके उठाए जाएंगे। सूरत मरियम आयत नंबर 12 ता 15। हज़रत यहया अलैहिस्सलाम अभी कम उम्र ही थे कि परवरदिगार आलम ने फरिश्तों के ज़रिए तुरात हिफ्ज़ करवा दी और उन्हें हुक्म दिया कि आसमानी किताब का जो इल्म तुम्हें अता किया गया है उस पर खुद भी अमल करे और कौम को भी इसका दर्स दे। उसके साथ उन्हें बचपन में ही इल्मो दानाई, अक्लो हिकमत, तहारत पाकीज़गी और परहेजगारी अता फरमाई गई और इनमें वो तमाम खूबियाँ यकजा कर दी गईं। अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के लिए सलामती का ऐलान किया गया। 5 खास सिफात सूरत अल इमरान की आयत 39 में अल्लाह ताला ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की 5 खास सिफात का जिक्र फरमाया है। इरशाद बारी ताला है कि अभी वो इबादत गाह में खड़े नमाज ही पढ़ रहे थे कि फरिश्तों ने आवाज़ दी कि ज़िक्रिया, अल्लाह ताला आप अलैहिस्सलाम को यहया की बिशारत देते हैं जिनकी ज़िंदगी के अहवाल ये होंगे कि वो कलमातुल अल्लाह यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत की तस्दीक करने वाले होंगे और दूसरी मुक्तदाए दीन होंगे और तीसरे अपने नफ्स को लज्जात से बहुत रोकने वाले होंगे और चौथे नबी भी होंगे और 5वें आला दर्जे के शाइस्ता होंगे। नाजरीन, मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कलमातुल अल्लाह इसलिए कहते हैं कि वो महज अल्लाह ताला के हुक्म से खिलाफ आदत बिला वास्ता बाप पैदा किए गया। बयानुल कुरान 5 बातों का हुक्म हज़रत हारिश अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को 5 बातों का हुक्म फरमाया कि इन पर अमल करो और बनी इसराइल को भी अमल का हुक्म दो। लिहाजा इन्होंने बनी इसराइल को बैतुल मुक़द्दस में जमा किया और इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे 5 बातों का हुक्म दिया है। नंबर 1, अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत ना करो और ना ही अल्लाह के साथ
کسی کو شریک ٹھہراؤ۔ مشرک کی مثال اس غلام کی سی ہے جیسے اس کے مالک نے اپنی رقم سے خریدا، مگر غلام جو کچھ کماتا ہے وہ مالک کی بجائے کسی دوسرے شخص کو دے دیتا ہے۔ اب تم ہی بتلاؤ کون ایسے غلام کو پسند کرے گا؟ لہٰذا یاد رکھو، جب اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے اور وہی تمہیں رزق دیتا ہے تو تم پر لازم ہے کہ صرف اسی کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ نمبر 2، میں تمہیں نماز کا حکم دیتا ہوں۔ جب تم خوش و خضوع کے ساتھ نماز ادا کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ اپنا رخ تمہاری طرف کر لیتا ہے، لہٰذا جب نماز پڑھو تو کسی اور کی طرف دھیان مت لگاؤ۔ نمبر 3، میں تمہیں روزے رکھنے کا حکم دیتا ہوں۔ اللہ رب العزت نے اس کی مثال یوں دی ہے کہ جیسے کسی جماعت میں ایک شخص کے پاس مشک کی پوٹلی ہو تو مشک خود بخود اپنی جگہ کو مہکا دے گی۔ بے شک روزے دار کے منہ کی بو اللہ رب العزت کے نزدیک مشک سے بھی زیادہ مطہر، مقبول اور پسندیدہ ہے۔ نمبر 4، میں تمہیں صدقے کا حکم دیتا ہوں۔ اس کی مثال ایسی ہے کہ کسی شخص کو دشمنوں نے اچانک آد بوچا ہو اور وہ اس کے ہاتھوں کو گردن سے باندھ کر قتل کرنے کے لیے چلے جا رہے ہوں، اور وہ اس نا امیدی کی حالت میں یہ کہیں کہ کیا میرا پورا مال لے کر میری جان بخشی ہو سکتی ہے؟ بعد میں جواب پا کر جان کے بدلے ساری دولت قربان کرنے کو تیار ہو جائے گا۔ نمبر 5، پانچواں حکم یہ ہے کہ دن رات کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے رہا کرو۔ اس کی مثال ایسی ہے جو ایک شخص دشمن سے بھاگ رہا ہو اور دشمن تیزی سے اس کے تعاقب میں ہو، وہ شخص بھاگ کر کسی مضبوط قلعے میں پناہ گزین ہو جائے۔ مسند امام احمد۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی وفات کے بارے میں مفسرین نے مختلف واقعات تحریر کیے ہیں جو یہود و نصارہ کی کتب سے لیے گئے ہیں۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہودیہ کا بادشاہ ایک عیاش شخص تھا جس کی وجہ سے پورے ملک میں فسق و فجور پھیل رہا تھا۔ اس نے اپنے حقیقی بھائی فلپ کی بیوی ہیرودیاس کو بغیر نکاح کے اپنے گھر میں رکھا ہوا تھا۔ حضرت یحییٰ چونکہ نبی تھے اور دعوت حق کا فریضہ سر انجام دیتے تھے، انہوں نے بادشاہ کی ان فحش حرکات کے خلاف آواز بلند کی، جس کے نتیجے میں انہیں گرفتار کر کے قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ تاہم بادشاہ ان سے ڈرتا بھی تھا، وہ جانتا بھی تھا کہ آپ علیہ السلام اللہ کے نبی اور نیک و پارسا انسان ہیں، نیز عوام میں بھی بڑی عزت ہے۔ اسی اثنا میں بادشاہ کی سالگرہ کے سلسلے میں محل میں رقص و موسیقی کی محفل سجی، جس میں ہیرودیاس کی جوان سالہ خوبصورت بیٹی نے رقص اور اپنے حسن کے تیر چلا کر بادشاہ کو اپنے جال میں پھنسا لیا۔ بادشاہ نے خوش ہو کر اسے کہا، مانگ، کیا مانگتی ہے؟ بیٹی نے ماں سے مشورہ کیا، وہ تو پہلے ہی ایسے موقع کی طاق میں تھی، لہٰذا بیٹی سے کہا، یحییٰ کا سر مانگ لے۔ بیٹی نے بادشاہ کے سامنے ادب سے جھک کر عرض کیا، اے بادشاہ سلامت، مجھے یحییٰ کا سر تھال میں رکھ کر منگوا دیجیے۔ بادشاہ یہ سن کر غمگین تو ہوا، مگر محبوبہ کی بیٹی کی فرمائش کیسے رد کر سکتا تھا؟ چنانچہ اس نے فوراً قید خانے سے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر کٹوا کر منگوایا اور ایک تھال میں سجا کر محبوبہ کی رقاصہ بیٹی کی نظر کر دیا۔ ناظرین، کہتے ہیں کہ دمشق کی جامع مسجد بنو امیہ کے حال میں آپ علیہ السلام کا سر مبارک دفن ہے۔ اموی خلیفہ ولید بن عبد الملک نے یہ مسجد تعمیر کروائی تھی۔ ناظرین، مورخین نے لکھا ہے کہ دوران تعمیر یہاں ایک غار دریافت ہوا۔ اطلاع ملنے پر خلیفہ خود غار میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ ایک صندوق میں انسانی سر رکھا ہوا ہے اور صندوق پر تحریر ہے، یہ حضرت یحییٰ بن زکریا علیہ السلام کا سر ہے۔ ان کا چہرہ اور بال اپنی اصل حالت میں تھے، یوں لگتا تھا جیسے ابھی شہید ہوئے ہوں۔ ناظرین، اگر آج آپ کو ہمارا یہ پیغام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔